अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम मेहमान खास और मैं हूं आपका मेज़बान वकास गौरी। नाज़रीन, आज हमारे साथ मेहमान खास हैं वज़ीर ज़राअत और लाइफ स्टॉक सैयद आशिक हुसैन करमानी साहब। करमानी साहब, आपको मेहमान खास में खुश आमदीद कहता हूं। बहुत शुक्रिया जी। करमानी साहब, गुफ्तगू का आगाज़ बजट 2026-27 से ही मैं करना चाहूँगा। बजट पेश किया आपकी हुकूमत ने, इसमें ज़राअत के लिए, लाइफ स्टॉक के लिए क्या रखा गया है? कौन कौन से नए मंसूबे जो हैं वो शुरू होंगे और किसानों को क्या मिलेगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गौरी साहब, बहुत शुक्रिया आपका अपने प्रोग्राम पे दावत देने का, और बड़ा अहम सवाल आपने पहले ही कर दिया है। ये बजट गवर्नमेंट के लिए, किसी भी गवर्नमेंट के लिए बहुत इम्पॉर्टेंट होता है, उसको प्लान करना, उसको डिज़ाइन करना, और उसमें सबसे इम्पॉर्टेंट जो सेगमेंट होता है कि वो बजट रिफ्लेक्ट करे कि उस सूबे में रहने वाले अवाम को उसका रिलीफ मिले। आपको पता है कि हमारे ऊपर एक सरप्लस की कंडीशन, IMF की, दूसरी तरफ से एक फेडरल गवर्नमेंट का कट, तो ये कदरे मुश्किल बजट था इसको डिज़ाइन करना, इसको प्लान करना। लेकिन मैं समझता हूँ कि जिस तरीके से चीफ मिनिस्टर पंजाब मरीम नवाज शरीफ साहिबा और उनकी फाइनेंस की टीम ने इसको डिज़ाइन किया, सीनियर मिनिस्टर ने जिस तरह इसको सुपरवाइज़ किया, ये जितनी रिलीफ दे सकते थे मौजूदा टाइट सिचुएशन में, ये बेस्ट पॉसिबल बजट था। इसके अंदर किसी मेन महकमे के ऊपर, आप हेल्थ ले लें, एजुकेशन ले लें, किसी किस्म का कट नहीं लगा। टैक्स के एम्बिट को बढ़ाया है, बिकॉज ओन सोर्स रेवेन्यू क्रिएट करना प्रोविंस के लिए अब ज़रूरी मैं समझता हूँ वक्त आ गया है। उसके साथ साथ ज़राअत और लाइफ स्टॉक, तो लाइफ स्टॉक और ज़राअत एक ही सब्जेक्ट है, एग्रीकल्चर। ये चीफ मिनिस्टर पंजाब के दिल के बहुत करीब रहा है और वो बहुत फोकस और बहुत अटेंशन देती हैं। मैं अगर मुख्तसर बात करूं तो अगर आप पिछले 2 साल में यही देख लें कि पिछले 20-25 साल के चीफ मिनिस्टर्स का टेन्योर उठाएं और उनके देखें कि किस चीफ मिनिस्टर ने ज़राअत पे कितनी मीटिंग्स की हैं, तो मेरा ख्याल है मरीम नवाज शरीफ साहिबा बाय फार बहुत ज़्यादा नंबर से आगे होंगी। दिस क्लियरली शोज़ कि उनकी प्रायोरिटी क्या है। जब एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट या लाइफ स्टॉक डिपार्टमेंट का पहला साल था, तो जब बजट हमें मिला तो मैंने दोनों डिपार्टमेंट से पूछा कि आपका मैक्सिमम एलोकेशन क्या हुई है, तो ज़राअत 21 बिलियन पे खड़ा था और लाइफ स्टॉक डिपार्टमेंट को मेरा ख्याल है 2-3 बिलियन पे खड़ा था। आज अल्लाह ताला के फजलो करम से वो 100% ऊपर खड़े हैं, बल्कि 150% ऊपर खड़े हैं। तो ये उनका एक साफ इंदिया देता है, उनका विजन कि ज़राअत उनके दिल के करीब है। और ज़राअत क्यों दिल के करीब है? एक तरफ ज़राअत अगर इकॉनमी का मेन ड्राइवर है, दूसरी तरफ एम्प्लॉयमेंट का मेन ड्राइवर है, तो सबसे अहम बात, ज़राअत उस शोबे का नाम है, उन लोगों का नाम है, उन लोगों को रिप्रेजेंट करता है जो इस मुल्क की मईशत को चलाते हैं, जो 6 महीने के अंदर मईशत में अपना भरपूर हिस्सा डालते हैं, जो ज़मीन से सोना उगलते हैं और शहरों में, और ना सिर्फ शहरों में बल्कि पंजाब जैसा सूबा पूरे पाकिस्तान के सूबों को फीड करता है, और ना सिर्फ सूबों को फीड करता है, अफ़गानिस्तान जैसे मुल्क भी पंजाब की गंदम और पंजाब के अंदर प्रोड्यूस होने वाली अशिया पर पलते रहे। तो चीफ मिनिस्टर पंजाब ने इस बजट के अंदर एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट और लाइफ स्टॉक डिपार्टमेंट के ढेरों इनिशिएटिव्स हैं जिसको कंटिन्यू किया है, जिसका दायराकार बढ़ाया है। मैं अगर छोटी सी बात करूं, मैं तफसील में जाऊंगा तो सारा इंटरव्यू का टाइम इधर लग जाएगा। मैं छोटी सी बात करूं तो एक, आपको पता है कि 95 से 97% हमारे पास फार्मर वो है जो 12.5 एकड़ से नीचे है। उसकी प्रॉब्लम्स बिल्कुल डिफरेंट है। वो बड़ी मशीन नहीं चाहता, वो जिद्दत उस हद तक नहीं चाहता। क्यों नहीं चाहता? क्योंकि वो अफोर्ड नहीं कर सकता। उसकी प्रॉब्लम है अफोर्डेबिलिटी, उसकी प्रॉब्लम है फाइनेंसेस। ठीक है। मैं समझता हूं कि पाकिस्तान नहीं, शायद दुनिया की तारीख में सबसे बड़ा ये प्रोग्राम है कि 2 सालों के अंदर आपने किसान कार्ड के नाम से 350 अरब 350 बिलियन रुपीस आपने इंटरेस्ट फ्री फार्मर्स को, 10 लाख फार्मर्स को दिए। उन फार्मर्स जिन पे कोई एतमाद नहीं करता था कि ये पैसा वापस करेंगे, ये खा जाएंगे, ये कोठियां बना लेंगे, ये घर बना लेंगे, ये गाड़ियां खरीद लेंगे, उन्होंने, रिकवरी रेट है 99.5% का। पैसे वापस आ रहे हैं 99.5% सर। 350 अरब रुपया मुंह से कहना आसान है। मुझे बताएं कि कौन सी हुकूमत है आज ये खड़े होकर किसानों के ऊपर अपनी सियासत चमकाते हैं। तो मेरा सवाल है कि ये 30,000 फी एकड़, ये 350 अरब,
یہ 10 لاکھ فارمر یہ پنجاب کے کاشتکار ہیں, یہ وہ کاشتکار ہیں جو 12.5 ایکڑ سے نیچے ہیں. ان کو کون سے وزیر اعلیٰ نے آج سے پہلے فائنینسز دی؟ ان کو کون سے وزیر اعلیٰ نے پر ایکڑ 30,000 روپیہ دیا کہ جا کے تم کھاد خریدو, جا کے تم مشینری خریدو, جا کے تم کوالٹی کی چیز خریدو, اور جو ٹرانزیکشن ہوتی ہے وہ ریکارڈڈ ہوتی ہے. کسی جگہ 2 نمبر کھاد نہیں مل سکتی, بیکاز ہمارے پاس پوس مشین سب انہی ڈیلرز کے پاس ہیں جو فیکٹری کے سرٹیفائڈ ڈیلرز ہیں. کسی جگہ بلیک ریٹ چارج نہیں کیا جا سکتا کیونکہ ایک ایک ریٹ ہمارے پاس ریفلیکٹ ہوتا ہے. دوسری طرف آ جائیں, آپ کو پتا ہے کہ زراعت کے اندر ایک 60% شعبہ ہے جو کہ جن کا ذریعہ معاش اینیملز کے اوپر ڈیپینڈنٹ ہے. وزیر اعلیٰ پنجاب نے ان کے لیے لائف سٹاک کارڈ نکالا. اس لائف سٹاک کارڈ نے ابھی 2 سالوں تک اس لائف سٹاک کارڈ نے 45,000 فارمرز کو وہ لائف سٹاک کارڈ ملا. 12.5 ارب روپیہ اس لائف سٹاک کارڈ سے ان فارمرز کو دیا گیا. اس لائف سٹاک کارڈ سے 4.5 لاکھ جانور تیار کیا. مطلب کہ وہ جانور جو کہ کم خوراک کھانے کی وجہ سے فارمر اپنی بچی کی شادی کرنے کے لیے, بچے کی اسکول فیس پے کرنے کے لیے بیچتا تھا, اس کو ہم نے کہا کہ اب تم نے اس طرح نہیں بیچنا, ہم تمہیں پیسے دیں گے, تم اس جانور سے, اس کارڈ سے, اس پیسے سے بہتر خوراک خرید کر جانور کو کھلاؤ, جانور کو بیچو, اچھے داموں سے بیچو, اور اچھے داموں کو وصول کرو, اور 4 سے 6 مہینے بعد وہ پیسہ سرکار کو واپس کرو. 98 پر کوئی کولیٹرل نہیں ہے. کسان کارڈ میں تو آپ نے زمین کولیٹرل رکھی, تو جانور کیسے کولیٹرل ہو سکتا ہے؟ 98.5% غوری صاحب ریکوری چل رہی ہے, اور 4.5 لاکھ جانور آپ نے فربا کیا. میرے پاس پنجاب میں اس وقت ایک ایک گاؤں, ایک ایک قصبے, ایک ایک میرے فارمر کا نام, موبائل نمبر, شناختی کارڈ نمبر, ایک ایک ڈیٹیل موجود ہے. اس 4.5 لاکھ جانور کو, اس 45,000 فارمر کے 4.5 لاکھ جانور کو میں نے ایکسپورٹرز کے ساتھ, بڑے فارمرز کے ساتھ MOU سائن کر کے کنیکٹ کروایا تاکہ وہ جانور منڈی میں نہ بکے, وہ جانور پنجاب کی, پاکستان کی معیشت اور ایکسپورٹ میں اپنا حصہ ڈال سکے. کرمانی صاحب, آپ کے پاس یقینی طور پہ کہنے کے لیے بہت کچھ ہے. میں نے کچھ سوالات بھی آپ ضرور کریں. میں تو جتنے میرا تو آپ بٹن دبا دیں گے تو میں تو چلتا چلا جاؤں گا. انیشیٹو آپ بتا رہے ہیں, میرا خیال ہے وہ پہلے سوال میں نا پروگرام ختم ہو جائے, تو میں نے کہا آپ کو کٹ کروں اس میں. مجھے یہ بتائیں کہ آپ نے کسانوں کو ریلیف دیا. اس بجٹ میں بھی پنجاب اسمبلی میں موجود تھا, یہ بھی تجویز دی گئی کہ جن کسانوں کی زمین, کاشتکاروں کی 12.5 ایکڑ سے زیادہ ہے, ان پہ بھی ٹیکس لگایا جائے گا. تو کہیں نہ کہیں حکومت انیشیٹو اور ریلیف دینے کے ساتھ ساتھ ٹیکس نیٹ میں بھی اگر کسی کا 13 ایکڑ ہے, 14 ایکڑ ہے, تو پھر اس کے اوپر کوئی برڈن نہیں پڑ جائے گا؟ سر میں آپ کی بات کا نا سب سے پہلا ایک اور جواب دینا چاہوں گا, پھر میں اس پہ آؤں گا. مجھے سمجھ نہیں آتی, دیکھیں آپ ایک حد تک کسی چیز پر سیاست کریں نا تو بات کی سمجھ آتی ہے. ادھر جو کھڑا ہوتا ہے وہ کہتا ہے کہ جی کسان دشمن حکومت, کسان کو مار دیا. آپ پچھلا ریکارڈ دیکھیں, گندم موسٹ کنٹروورشل کراپ بنی, جس کے اوپر انہوں نے کھڑے ہو کے فلور آف دا ہاؤس انہوں نے اعلان کیا کہ گندم لگنی بند ہو جائے گی, گندم پیدا ہونی بند ہو جائے گی, کاشتکار بائیک آؤٹ کر دے گا. مطلب کہ اکسایا کہ فوڈ سیکیورٹی آپ کی اور میرے گھر کے دانے بند کرانے پہ اکسایا, لیکن فارمر نے لبیک کا اپنی حکومت کو اور اپنے ٹارگٹس میٹ کیے. میں اس کے ساتھ یہ بات کروں کہ میں یہ مختصر جواب دینا چاہتا ہوں. 1.53% گروتھ تھی پچھلے سال, پچھلے سے پچھلے سال. آپ کے 25-26 کے اندر ایگریکلچر گروتھ 2.89% ریکارڈ ہوئی ہے. تو میتھ سمپل ہے, اگر زراعت میں گروتھ بڑی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کی حکومت کی کسان دوست پالیسی ہے, آپ کی حکومت کی ایسی پالیسی ہے جو کہ کاشتکار اور جو کہ زراعت کے ایک بہت بڑے شعبے جو کہ لوگوں کے روزگار اور پیٹ کے ساتھ منسلک ہے, اس پہ اس نے کسی حد تک اثر ڈالا. ہاں حالات ٹف تھے. اگر افغانستان سے لوگ چلیں, گندم ہمارے سے وہ کھائیں, سٹرس ہمارے سے وہ لے کر کھائیں, مڈل مین بن جائیں, اپنے پاس سٹوروں پر سٹاک کر لیں, مہنگے داموں پر دنیا کو بیچنے لگ جائیں, کمیشن ایجنٹ بنتے رہیں اور صدیوں سے اور ڈیکیڈ سے بنتے رہ جائیں, اور اس کے اوپر وہاں سے روانہ ہوں اور یہاں پر آ کر بچوں کو ماریں, عورتوں کو ماریں, نوجوانوں اور بزرگوں کو ماریں, ہمارے پاک فوج کے جوانوں کو آئے دن ان کے لاشیں ہماری طرف بھیجیں. تو اگر بارڈر بند ہو جائے تو یہ چیز انڈرسٹینڈ کرنی چاہیے کہ حالات ٹائٹ ہونے کے باوجود
آپ کی زراعت کے اندر گروتھ، آپ کی زراعت کے اندر سے گروتھ بڑی ہے. جب گروتھ بڑی ہے تو زراعت کے شعبے میں بڑی ہے, کاشتکار کی جیب میں بڑی ہے. نمبر 1. مڈل مین بھی باہر سے آ رہا تھا. نہیں, مڈل مین ہی آ رہا تھا نا جی. وہ افغانستان والے کیا کر رہے تھے, ادھر سے آتے تھے, ادھر سے آپ سے سٹرس خریدتے تھے, آپ سے چاول خریدتے تھے, آپ سے آلو خریدتے تھے, اپنے ٹرکوں پر آتے تھے, اٹھاتے تھے, وہاں پہ سٹور کرتے تھے, ہمارے سے PKR میں خریدتے تھے, وہاں ڈالروں میں سودے کرتے تھے, تو کمیشن ایجنٹ بنے ہوئے تھے نا. ٹھیک ہے. اب آپ کی آگے بات آ گئی. دیکھیں, میں نے آپ کو گفتگو کے آغاز میں کہا کہ آپ کے اوپر سرپلس کی کنڈیشن IMF کے ساتھ معاہدہ صرف پنجاب نے نہیں کیا ہوا. اگر آپ اسمبلی جا کر بیٹھیں تو یوں لگتا ہے کہ صرف پنجاب واحد صوبہ ہے جس نے IMF کے ساتھ معاہدہ کیا ہوا ہے. ان کے اپنی حکومتیں چل رہی ہیں. آج پاکستان کے اندر اسمبلی میں بیٹھے ہوئے ہر جماعت کی شاید حکومت ہے کسی نہ کسی صوبے میں. پاکستان مسلم لیگ نون کی حکومت اگر پنجاب میں ہے تو دوسری جماعت کی KPK میں پچھلے 13 سال سے ہے. تیسری جماعت کی سندھ کے اندر پچھلے 13 سال سے حکومت ہے, شاید اس سے بھی زیادہ ٹائم سے حکومت ہے. ادھر بیٹھ کے ہمیں یہ بھاشن جھاڑتے ہیں. بات یہ ہے, IMF کے ساتھ معاہدے کے بعد چاروں صوبوں نے اس کو انڈورس کیا. انڈورس کرنے کے بعد آپ نے ان کی شرائط مانی. جب آپ نے شرائط مانی تو اس شرائط کے اندر آپ نے سرپلس شو کرنا ہے. چاہے آپ سرپلس بجٹ دینے سے پہلے شو کر لو پنجاب کی طرح, چاہے آپ اپنا بکس بند ہونے پہ سرپلس شو کر لو سندھ کی طرح. ٹھیک ہے, لیکن سرپلس شو کرنا ہے. یہ گمک ہے کہ کان کو ادھر سے پکڑو یا ادھر سے پکڑو. آپ نے اپنا ٹیکس نیٹ بڑھانا ہے. تو پنجاب نے یہ سوچا کہ 97% پنجاب کے اندر کاشتکار وہ ہے جس کی زمین 12.5 اور 12.5 سے نیچے ہے. 97%. ٹھیک ہے. اب پیچھے رہ کے کتنے فیصد؟ 3%. ایکڑ پہ آپ 1000 دیں گے. اگر 12.5 ایکڑ سے اوپر ایک کاشتکار ہے اور وہ ایکڑ سے 1000, کیونکہ آپ نے معاہدہ کیا ہے, آپ نے اپنا ٹیکس نیٹ بڑھانا ہے, آپ نے اپنا اون سورس ریونیو بڑھانا ہے, آپ کا ڈیولپمنٹ کا بجٹ پہلے سال 800 ارب تھا, دوسرے سال 1200 ارب ہے, آج 750 ارب ہے. تو یہ کیسے ہو گیا ہے؟ کیونکہ آپ پہ کٹس لگی ہیں, آپ پہ سرپلس کی کنڈیشنز ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو ایک ریلیف دینا تھا 97%, 50% کی بات نہیں ہو رہی, 97% کی بات ہو رہی ہے. تو 97% کو تو زیرو ٹیکس نیٹ پہ لایا گیا ہے. یس, 3% جو ہے اس کو میں بھی شاید اس 3% میں فال کرتا ہوں. میں بھی ایک فارمر ہوں اور جدی پشتی فارمر ہوں, میری کو مل فیکٹری نہیں ہے. جب یہ کھڑے ہو کے کسانوں کے ڈیڈی بن کے ادھر حکومت پر کسانوں کی سیاست جھاڑنا چاہتے ہیں تو ہم بھی گراؤنڈ ریئلٹی سے واقف ہیں کہ کون سی فصل پہ نقصان ہوا, کون سی فصل پہ فائدہ ہوا. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر صوبے, چاہے وہ پنجاب ہے, چاہے وہ KPK ہے, چاہے وہ بلوچستان ہے, چاہے وہ سندھ ہے, اگر آپ اون سورس ریونیو نہیں بڑھائیں گے تو آپ کس طریقے سے ادویات فراہم کریں گے, آپ کس طریقے سے ہاسپٹلز بنائیں گے, آپ کس طریقے سے تعلیم کا نظام چلا سکیں گے, آپ کس طریقے سے انڈر پریویلیجڈ کو وہ پریویلیجز دے سکیں گے جو آپ کی اسٹیٹ کو دینے چاہیے. تو یہ اون سورس ریونیو کا ایک اسٹیپ اٹھایا گیا. کرمانی صاحب, آپ نے بڑی اچھی بات کی اور کلیئر بھی کیا لوگوں کو کہ جو 12.5 ایکڑ سے کم لوگ ہیں وہ 97% ہیں جن کے پاس اس سے کم آبادی ہے, اور باقی 3% ہیں جن سے بہت زیادہ, تو متاثر جو ہیں وہ 3% ہوں گے. بجٹ تجاویز کی بات کر لیتے ہیں. اپوزیشن اس بجٹ پہ خوش دکھائی نہیں دیتی. کیا اب اس وقت سیشن بھی جاری ہے, اپوزیشن تقریریں بھی کر رہی ہے, گزشتہ روز بھی اپوزیشن لیڈر نے بڑی لمبی تقریر کی. آپ وزیر زراعت ہیں, آپ سے کسی اپوزیشن کے رکن نے کچھ تجاویز کے ساتھ رابطہ کیا, کوئی ملاقات کی, کوئی آپ کو بہتری کے لیے کوئی تجاویز دیں آن دی ٹیبل کہ یہ ہونا چاہیے, یہ نہیں ہونا چاہیے؟ مجھے ہنسی آ رہی ہے اس بات پہ. بالکل رابطہ کرتے ہیں. اچھا, رابطہ تبادلوں کے لیے کرتے ہیں اپوزیشن والے؟ جی جی, تبادلوں کے لیے رابطہ کرتے ہیں. ادھر سے اس کو ادھر لگا دو, ادھر سے ادھر لگا دو, یہ مان نہیں رہا اس کو وہاں لگا دو. آج تک میں حلفاً یہ بات کر سکتا ہوں, میرے ساتھ اور میں 5-6 وزیروں کے اوپر اور حلف اٹھا سکتا ہوں, تجویز وہ دیتا ہے جس کا دماغ چلتا ہے. جس کے دماغ کے اوپر تالے لگے ہوں وہ تجویز نہیں دے سکتا, وہ صرف بول سکتا ہے. اب یہ ہر چیز پہ بولنا جانتے ہیں. اب کل لیڈر آف دا اپوزیشن قابل احترام ہے, ہم سب سیاسی برادری سے ہیں, لیکن پولیٹیکل ڈفرینسز ہونا ان کا بھی حق ہے, ہمارا بھی حق ہے. لیکن میں کل اپنے آفس چیمبر پنجاب اسمبلی میں بیٹھ کے ان کی تقریر سن رہا تھا. مطلب
یقین کریں کہ آپ ان کی تقریر اٹھائیں, اس میں کوئی نمبر 1 پڑھی تقریر تھی, ساری پڑھ کے انہوں نے تقریر کی. مگر آپ لیڈر آف دا اپوزیشن ہیں, آپ نے اگر تقریر کرنی ہے تو آپ ایکسٹمپور بولیں, آپ پوائنٹس بنا لیں. ایک ایک پیج لکھا ہوا, تو اس کا مطلب ہے کہ آپ اپنے دل سے نہیں بول رہے. سو دل سے تو آواز وہی نکلتی ہے جو پڑھے بغیر بولی جائے, پڑھ کے دل سے آواز نہیں نکلتی. نمبر 1. نمبر 2, انہوں نے بات کیا کی؟ بات یہ کی کہ جی ایکسٹینشن پہ پیسہ لگا رہے ہیں. اب ایکسٹینشن کیا ہے زراعت کے اندر؟ زراعت, محکمہ زراعت کیا ہے؟ محکمہ لائف سٹاک کیا ہے؟ محکمہ زراعت ایک وہ چوک ہے جس چوک سے کاشتکار نے اگر سہولت اٹھانی ہے تو اس چوک سے گزر کر جانا ہے. اگر آپ اس چوک کو توڑ دیں گے, اگر آپ اس چوک پہ پتھر اٹکائیں گے تو کاشتکار کیسے فیسیلیٹیٹ ہوگا؟ کاشتکار تو فیسیلیٹیٹ نہیں ہوگا. محکمہ لائف سٹاک کیا ہے کہ آپ نے اگر پروڈکشن بڑھانی ہے, سروس بڑھانی ہے, فارمر کو فیسیلیٹیٹ کرنا ہے, تو اس حکومت نے ڈائریکٹ تو فارمر کو نہیں دینا نا, انہی محکموں کے تھرو دینا ہے. اب کیا بات کر رہے ہیں جی ایکسٹینشن کی؟ محکمہ زراعت کے اندر ایک فورس ہے ایکسٹینشن سروسز جو ہزاروں لوگوں کے اوپر مبنی ہے. پہلے انہوں نے آ کے ان کی شروع کی تقریریں نکالیں, یہ کہتے تھے کہ جی ایک زمانے میں ایکسٹینشن سروس ہوتی تھی, آج ایکسٹینشن سروس نظر نہیں آتی. آج اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ کی ایکسٹینشن سروس ہر گاؤں پہ نظر آتی ہے. آج اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ایگریکلچر انٹرنز ہر قصبے میں نظر آتے ہیں. اور جو نظام ہم آگے لا رہے ہیں, ہم کیا نظام لا رہے ہیں جس پہ کرٹیسائز کر رہے ہیں؟ اس پہ میں آتا ہوں, لیکن آپ یہ کیا کرٹیسائز کر رہے ہیں؟ آپ نے جو مجھے ایک سیکنڈ, یہ کیا کرٹیسائز کر رہے ہیں؟ یہ کرٹیسائز کر رہے ہیں کہ جی ایگریکلچر انٹرنز کیوں رکھ رہے ہیں, اور ایگریکلچر انٹرنز کی ریپلیسمنٹس کتنی ہوئی ہیں. حضور 1000 ایگریکلچر انٹرن رکھا, 1300 بچے کو نوکری ملی, ٹھیک ہے, 200 بچے نے خود کام شروع کر دیا, ٹھیک ہے, انٹرپرینورز بن گئے, اور 300 بچوں نے اپنی فارمنگ کمپنیز کھول لی. ہمارے پاس ایک ایک بچے کا ڈیٹا ہے, آئے ہمارے سے ڈیٹا لے لیں. یعنی 800 سر جی ایک ایک بچے کا ڈیٹا ہے کہ وہ بچہ اس وقت 1 سال کی انٹرنشپ کرنے کے بعد, اچھا انٹرنشپ دنیا کے اندر آپ چلے جائیں تو مینڈیٹری ہوتی ہے کہ آپ نے اگر ماسٹرز کی ڈگری کی ہے تو سال کا ایکسپیرینس لے کر آئیں. اگر ہم نے اپنے نوجوانوں بچے بچیوں کو جو کہ فریش گریجویٹ ہیں ان کو فیلڈ کا ایکسپیرینس دیا ہے, ان کو فارمر کے ساتھ انٹریکٹ کروایا ہے, ان کو بتایا کہ آٹا چینی کا بھاؤ کیا ہوتا ہے, فیلڈ میں آ کر کام کیسے ہوتا ہے, لوگوں کو کیا ٹپ دینی ہے, کیسے پیسٹیسائڈ پہ گائیڈ کرنا ہے, کیسے کھاد پہ گائیڈ کرنا ہے, تو اس پہ اعتراض ہے. یہ بجٹ کی سپیچ ہے سر, 60,000 سٹائپنڈ تھا نا, یہ کرٹیسزم نمبر 1. نمبر 2 کیا کرٹیسزم ہے کہ جی یورین کاؤنسلوں کے اندر ہم اپنے آفیسز بنا رہے ہیں کہ فارمر کی ایکسیس زیادہ بڑھے. ٹھیک ہے, کیا یہ غلط کام ہے؟ ٹھیک ہے, مطلب کہ کیا ایکسٹینشن کو فارمر کے ساتھ ملنا نہیں چاہیے؟ تیسرے بات پہ کیا کر رہے ہیں کہ جی سوئل اور واٹر ٹیسٹنگ فیسلٹی, کیا فارمر اپنی مٹی شاپروں میں ڈال کے لاہور آ کے اپنا ٹیسٹ کرائے اور دیکھے کہ مجھے کھاد کتنی ڈالنی چاہیے؟ کیا مجھے بور زمین کے سینٹر میں لیفٹ یا رائٹ کرانا چاہیے؟ پانی کہاں پہ میٹھا ہے اس کو بوتل بھر کے لاہور لائے. تو ہم کیا فیسلٹی دے رہے ہیں کہ کال کرو, گاڑی تمہارے ڈور سٹیپ پہ آئے گی, تمہارا سیمپل وہیں چیک ہوگا پانی کا اور سوئل کا, اور ادھر ہی رپورٹ ملے گی اور ادھر ہی مشورہ ملے گا. یہ کیا غلط کام ہے؟ مطلب کہ مجھے یہ سمجھ نہیں آتی کہ ان لوگوں کی سوچ اتنی لمیٹڈ ہے. ان کو ان کے ڈی این اے میں یہ بتایا گیا ہے کہ ہر چیز پہ کرٹیسائز کرنا ہے, اور اچھا چلو کرٹیسائز کرنا ایک ہیلدی ہوتا ہے, اور اسپیشلی اسمبلی کے اندر. تو اگر آپ نے کرٹیسزم کرنا ہے تو اپنا ہوم ورک تو کرو, اپنا ہوم ورک تو کرو. ایک طرف کہتے ہو کہ محکمہ زراعت کی ایکسٹینشن میں کاشتکار کو نہیں ملتی, جب محکمہ زراعت کہتا ہے کہ ہم یونین کاؤنسل میں دفتر کھولیں گے تو آپ کہتے ہو کہ جی یہ خرچہ کیوں کر رہے ہیں. ایک طرف کہتے ہو کہ جی بچے جو ہے بے روزگار ہیں تو محکمہ زراعت ان بچوں کو اٹھا کر ایکسپیرینس دیتا ہے کہ اچھی نوکریاں مل جائیں, تو آپ کہتے ہو کہ جی آپ ایکسپیرینس کیوں دے رہے ہو. تو وہ پنجابی کی ایک مثال ہے کہ آٹا گن نہیں ہے تو ہلدی کیوں ہے. تو یہ وہ نظام چل رہا ہے. تو لیکن آپ نے سارے معاملے میں جو بڑی دلچسپ بات کی ہے وہ یہ ہے کہ اپوزیشن تجاویز نہیں دیتی لیکن تبادلوں کے لیے رابطہ کرتی ہے. اس حوالے سے میں آپ سے ضرور پوچھوں گا. ناظرین ایک بریک, ہمارے ساتھ رہیے گا.
वेलकम बैक नाज़रीन। खरवानी साहब, ब्रेक पे जाने से पहले आपने एक नया पिंडोरा बक्स ही खोल दिया है कि हमें तो लगता है कि अपोजिशन अरकान जो हैं उनकी हुकूमती अरकान से बिल्कुल नहीं बनती। जो हम असम्बली में देखते हैं वो तो लड़ाई भी हम देखते हैं। इस मरतबा तो आपने खैर वो डिजिटाइजेशन कर दी थी असम्बली में, तो वो कापियाँ नहीं एजेंडे की फेंक सके, ना किसी को उछाल शुक्र है सके। स्क्रीनें नहीं तोड़ दी इन्होंने। हाँ, तो आप कह रहे हैं वो फोन भी करते हैं तबादलों के लिए, तो ये क्या मामला है? नहीं देखें, बिल्कुल एक उस मौके पे इख्तिलाफात कहाँ जाते हैं? मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहली बात यह है कि मैंने पहले आपके बात की, पॉलिटिकल डिफरेंस होने चाहिए, पॉलिटिकल इंक्लिनेशंस होनी चाहिए। मैं अपने जिस मुद्दे पे खड़ा हूँ, मैं अपनी जिस पार्टी में खड़ा हूँ, अल्लाह ताला के फजलो करम से मेरी सियासत ही मेरी जमात के साथ है, ठीक है। असेंबली के अंदर आपके डिफरेंसेस होते हैं, आप अपने डिफरेंसेस पे बोलते हो। आपने ये जब पूछा कि तजवीज़ देते हैं, आप मुझे ये बताएं कि जो अपोजिशन नहीं हकीकत बोली ना, मैं तजवीज़ अगर आई हो तो मैं क्यों ना बोलूं। मुझे तो जो आनी चाहिए, मुझे तो जो ये मिल के चिट्टे देते हैं, मुझे वो याद आई है, वो चिट्टों पे तबादले होते हैं, ठीक है। मुझे तो आज तक इन्होंने चिट पे तजवीज़ नहीं दी कि इस तरह कर लो, किसी का करवा भी देते हैं आपके? नहीं, जो हो सकता है, जो हमारा मेरिट है, जहाँ पे हमारा एक बना हुआ है, हमने क्राइटेरिया बनाया हुआ है, हमने क्राइटेरिया से हटकर अपने जाती तबादले भी कभी नहीं किए। अपने जो मेरिट पे आ रहा है वो जो मेरिट पे आ रहा है वो कर दिया, पहले चेक कर लिया, जो क्राइटेरिया उस पर मीट करता हो, ना मीट करता हो तो कह दिया। बात ये है कि जो ऑपोजिशन फाइनेंस मिनिस्टर की तकरीर में नारे मारती हो, और सबसे आसान काम क्या होता है, सुनना या पढ़ना? सुनना आसान काम है। तो आपका क्या ख्याल है, इन्होंने सारा बजट पढ़ा होगा? जो लोग सुन नहीं सकते उन्होंने क्या घर जाके पढ़ाई की होगी? ये मानने को मैं तैयार ही नहीं हूं, मैं मानने को तैयार ही नहीं हूं। तो जब सुना नहीं तो फिर तनकीद किस बात की? किसी ने पर्ची पकड़ा दी कि जी ये 2 लाइनें लिखी हैं इन्होंने, इस पे क्रिटिसाइज कर दो, वो 2 लाइनें उठाते हैं, वो क्रिटिसाइज कर देते हैं। तो कहने का मकसद है, कोई एक मैं एमएनए भी रहा हूं, नेशनल असेंबली में भी रहा हूं 2013 से 18। हमने ऑपोजिशन वहां भी देखी है। खुर्शीद शाह साहब ऑपोजिशन लीडर होते थे, ऑपोजिशन होती थी, मजा आता था और पता लगता था कि आप कोई प्रोडक्टिव क्रिटिसिज्म हो रहा है, जिस क्रिटिसिज्म से कोई शायद फायदा हो, कोई शायद तंबीह हो, चाहे गलती की निशानदही हो। यहाँ गलती की निशानदही है नहीं, यहाँ तो है लाला लाला। साहब, आप एमएनए भी रहे हैं और उसके अलावा आपने रेलवे में भी अपनी खिदमात दी हैं, सियासत में भी आप अपने कम वक्त में अपना एक बड़ा नाम बनाया है। ये सियासत किस रुख पे जा रही है? हम किसी की बात सुनने पे तैयार नहीं है, हम किसी का पॉइंट समझने पे तैयार नहीं है, ये क्या हल निकलेगा? देखिए, मैं आपको बताऊं कि अब मैंने 2008 से सियासत शुरू की थी। मैं अपने ज़िले का पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का जनरल सेक्रेटरी रहा, ज़िले उकाड़े का, फिर मैं कायम मकाम सदर रहा, फिर मैं चीफ मिनिस्टर मरीम नवाज शरीफ साहिबा का मुझे एजाज़ था और है कि मैं उनका यूथ कोऑर्डिनेटर था जब वो चीफ ऑर्गेनाइज़र बन के आई पूरे पंजाब का। देखिए, सियासत जो है वो ऐसी नहीं थी। ये तो मेरे देखते देखते हुआ, ये तो मेरे देखते देखते हुआ, बिल्कुल मेरे देखते देखते हुआ। सियासत ऐसी नहीं थी। सियासत हमारे बुजुर्गों ने भी की है। मेरा खानदान कायदे आजम का साथी था, तब भी मेरे दादा इलेक्ट हुए, ठीक है, 1946 की इलेक्शन में। हम अल्लाह ताला के फजलो करम से मुसलसल तब से इलेक्ट होते जा रहे हैं। हमारे बुजुर्गों ने भी की है। सियासत वज़ादारी रवादारी का नाम था। सियासत हकूक को पामाल करने का नाम नहीं था, हकूक का दिफा करने का नाम था, इंसाफ देने का नाम था। ये जो सियासत की रंग में भंग इन्होंने डाली है, ये तो मेरे देखते देखते हुआ। एक ही मैं यकीन करें, जब आपने एक स्टेज पर खड़े हो जाए, लीडर क्या होता है? लीडर वो होता है जिसके पीछे सैकड़ों में, नंबरों में, हजारों में, लाखों में उसका फॉलोअर हो। जितना बड़ा फॉलोअर उतना बड़ा लीडर, ठीक है। तो लीडर को अवाम देखती है कि लीडर खाता कैसे है, लीडर बैठता कैसे है, लीडर बात करता कैसे है, लीडर गुस्सा कैसे करता है, लीडर काम कैसे करता है, लीडर लोगों को इंसाफ कैसे देता है। तो जब लीडर स्टेज पे खड़ा होकर ये कहे कि मैं आईजी को गिरेबान से पकड़ कर घसीटूंगा, जब लीडर बिजली के बिल
बिजली के बिल किसी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून या पीपल्स पार्टी या पीटीआई के बिजली के बिल नहीं है, वो स्टेट के बिजली के बिल हैं, गैस के स्टेट के गैस के बिल नहीं, हैं। उन्होंने अपना जमा करवा दिया था, जब फाड़ कर अपना जमा करवा कर ताकि मीटर कट ना जाए और गर्मी में सोना ना पड़े, तो आप उन लोगों को रुखसा रहे हैं कि बिजली के बिलों को फाड़ दो, गैस के बिलों को फाड़ दो, सिविल नाफरमानी कर दो, चीजों को तोड़ फोड़ कर दो। तो जब लीडर ऐसे होंगे तो किसकी पगड़ी बचेगी, किसकी इज्जत बचेगी? तो सियासत ऐसी ही होगी। जो पंजाब असेंबली के अंदर या अनफॉर्चुनेटली नेशनल असेंबली के अंदर जो सियासत हो रही है, मेरा सवाल है बड़ा सिंपल सा। हम अपने हलकों में जाते हैं, यकीन करें हमारे हलके के हमारे साथी दोस्त जिनकी वजह से आज हम इन कुर्सियों पर बैठे हैं, हमारे से वो पूछते हैं कि आपने हमारे साथ ये वादा किया, ये सड़क बननी थी, अस्पताल बनना था, ये क्यों नहीं हुआ? वो लड़ते हैं हमारे साथ, उनका हक है इस बात का। मुझे समझ नहीं आती कि पिछले 13 साल से ये केपी के सूबे पे विराजमान है, क्या केपीके की आवाम इनसे पूछती नहीं है कि अस्पताल यहाँ क्यों नहीं बना? क्या केपीके की आवाम जब लाहौर आती है, आज बलोचिस्तान के, सिंध के केपीके के लीडरान नेशनल टीवी पे बयान दे रहे हैं कि मरियम नवाज शरीफ साहिबा जैसी वजीर आला होनी चाहिए हर सूबे के अंदर। जब वो लाहौर आते हैं तो लाहौर, बल्कि लाहौर छोड़ें, जब वो पंजाब आते हैं, आए मेरे हलके में चलें, मेरा सेंट्रल पंजाब के अंदर सारा दही हलका है, आप मेरे साथ अपनी मर्जी के मनपसंद किसी मेरे हलके के किसी गांव में चले जाएं, आपको गंद नजर नहीं आएगा, आपको सफाई नजर आएगी। हम आपके साथ जाके शो कर आप लेंगे। मेरे साथ चले सर, मैं दावत देता हूं, अपनी मर्जी से कोई हलका निकालें। ठीक है। इनके जो साथी हैं, इनके जो पैरोकार हैं, इनके जो फॉलोअर हैं, वो क्या करते हैं कि जब आपने कूड़ा उठाया, कूड़ा उठाकर किसी जगह रखना है या नहीं रखना, या सर पे रखना है, तो किसी जगह तो रखना है, जहां रखना है इन्होंने दर्ज क्या दिया हुआ है कि जहां रखा हुआ जहां वहां जाके वीडियो बना लो, डंप साइड की वीडियो बना लो कि जी ये देखें फलाने एमएनए का हल्का है, फलाने वजीर का हल्का है, फलाने। देखें आप, इन्होंने बिल्कुल सोसाइटी के अंदर जो एक नॉर्म्स थे, हम एक मुस्लिम मुल्क हैं, ठीक है, हमारा इस्लाम हमें क्या सिखाता है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या दर्स देते हैं, ठीक है, हम तो उनकी तालीमात पर चलने वाले लोग हैं जी, ठीक है। तो इन्होंने आकर एक अजीब नक्शा खींच दिया लोगों को। हमें तो ये दर्स दिया गया हमारे माँ बाप ने कि बुजुर्गों की इज्जत करो, कोई बुजुर्ग आ जाए तो अपनी कुर्सी छोड़ दो, उसको पीट मत करो। तो सर यहाँ जो बुजुर्गों के साथ, खवातीन के साथ, नौजवानों के साथ इन्होंने जो हाल किया, जो सियासत के अंदर गाली गलोच का कल्चर डाला, वो नेशनल असेंबली के अंदर ये भूल गए हैं कि जब पिछले 5 साल थे तो इन्होंने पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के लीडर्स के साथ क्या किया। ये भूल गए हैं कि मियां नवाज शरीफ, मियां शहबाज शरीफ, मैडम मरियम नवाज शरीफ साहिबा, हमजा शहबाज साहब और तमाम पार्टी की फर्स्ट टियर, सेकंड टियर तमाम जेलों में थी। ये भूल गए हैं कि इन्होंने मरियम नवाज शरीफ साहिबा की वालदा की जब डेथ होती है तो वो जेल में होती है। मतलब कि अपने गिरेबान में झांकना चाहिए इन्हें। और मुझे हैरत होती है कि केपीके की आवाम जो है वो जब लाहौर आती है तो क्या वो अपने लीडरों से जाकर पूछती नहीं है कि हमारा सूबा कब ऐसा बनेगा, हमारे सूबे में अस्पताल कब बनेंगे, हमारे सूबे की सड़कें कब बनेंगी, हमारे सूबे के अंदर ज़राअत के अंदर जिद्दत कब आएगी। मुझे इस बात पे हैरत होती है। आपने 2008 से सियासत शुरू की, आपके बुजुर्ग भी सियासत में सरगर्म रहे। मेरा सवाल आपसे ये है कि ये सारी चीज़ें तो हो गई, एक बंदे ने सिस्टम तबाह कर दिया, गोल आपके, हल क्या निकलेगा? ये जो लोगों के दिमागों में, दिलों में ये नफरत और इश्तिआल के बीज बोया गया है, इसका कोई ना कोई हल है। तो सियासी वर्कर आप क्या देखते हैं कि किस तरह हल निकल सकता है? देखें, मैं बिल्कुल अल्लाह को हाजिर नाजिर जान के ये बात कर रहा हूँ। इन्होंने लोगों के जो दिमाग को वर्गलाया वो गुफ्तगू से वर्गलाया। लीडर ने अपने चाहने वालों को गुफ्तगू से वर्गलाया, एक बार एक झूठ सैकड़ों दफा बोल बोल कर लोगों को उसको मानने और सच साबित करने पर वर्गलाया। आज वजीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ साहिबा इस मिथ को, इस झूठ को तोड़ने की कोशिश कर रही हैं और हम अल्लाह ताला के फजलो करम से कामयाब हो रहे हैं। हम बोल कर नहीं कर रहे, हम खिदमत कर रहे हैं। आज वजीर आला पंजाब ने पंजाब के अंदर माइक्रो डिटेल
कोई सियासी हुकूमत इंक्रोचमेंट को हाथ नहीं डालती, कोई सियासी हुकूमत। वजीर आला पंजाब ने सियासी हुकूमत और सियासी हुकूमत की लीडर होने के बावजूद इंक्रोचमेंट को हाथ डाला। आज जाकर पंजाब के मुख्तलिफ शहरों की सड़कों को अमल देखें, सोशल मीडिया भरा हुआ है। बिल्कुल ठीक है। आज आप पंजाब के अंदर सुबह के 3 बजे हों, सुबह के 6 बजे हों, शाम के 7 बजे हों, पूरे पंजाब के अंदर किसी जगह अपनी फैमिली के साथ ट्रेवल कर सकते हैं। आपको ये कन्विक्शन है कि कोई रसागीर आपको रोकेगा नहीं, कोई डकैत चोर आपके साथ ज्यादती नहीं करेगा। ये छोटा काम नहीं है। पंजाब के अंदर एक नो गो जोन था कच्चा, हमने उन पे जुल्म कर कर उनको इस बुरे रास्ते से नहीं हटाया, हमने उनको डेवलपमेंट दी है। 30 से 35 अरब रुपया कच्चे की डेवलपमेंट का प्रोग्राम बना हुआ है। लोग क्यों उस तरफ गए? लोग क्यों, मैं तो उस लीडर का नाम लेना पसंद नहीं करता, लोग क्यों उस जैसों की बातों को सच समझने लगे? तो एक ही इलाज है इस मिथ को तोड़ने का, इस झूठ की दीवार को तोड़ने का, कि लोगों की खिदमत करें और खिदमत उस अंदाज से करें जिस तरीके से पंजाब में मरियम नवाज शरीफ कर रही है। आज कच्चे का डेवलपमेंट प्रोग्राम जब चल रहा है तो उसके अंदर ज़राई डेवलपमेंट है, उसके अंदर लाइफ स्टॉक डेवलपमेंट, नरी डेवलपमेंट है, उसके अंदर रोड डेवलपमेंट है, हेल्थ डेवलपमेंट है, एजुकेशन डेवलपमेंट है। तो आप मुझे बताएं, यही तरीका है लोगों के दिलों पर राज करने का। आज वो लोग जिनकी दवाइयां बंद हो गई थी, उनके दरवाजों पर दस्तखत जाकर देकर दवाइयां दी जाती हैं। आज सफाइयां पूरे लाहौर, पूरे फैसलाबाद, पूरे पिंडी, सरगोदा, सियालकोट, किसी जगह चले जाएं, आज सफाई हो रही है तो कोई आगे किसी को बुलाता नहीं है कि सफाई करो। तो कह रहे हैं रवैये बदल रहे हैं। तो सर रवैये, आप खिदमत करेंगे, आप लोगों के साथ लोगों के वो काम करेंगे जो उनके दिल को छूते हैं, तो रवैया बदलेगा। क्यों नहीं बदलेगा? क्यों नहीं बदलेगा? और बदलने का तरीका ही ये है कि आप उनके साथ उनको रिलीफ दें। आज चीफ मिनिस्टर पंजाब ने हर वो काम किया है जो शायद पिछले 50 साल में किसी के ज़हन में नहीं आया कि मैं वो काम करूं। हर वो छोटे से छोटा और हर वो बड़े से बड़ा काम किया है जो लोगों की रोजमर्रा जिंदगी के अंदर जिसका असर है, जिसका इम्पैक्ट है, जिसका इन्फ्लुएंस है। तो क्यों नहीं रवैये बदलेंगे? रवैये बदलेंगे इंशाल्लाह। रवैये बदल रहे हैं अल्लाह ताला के फजलो करम से, और इंशाल्लाह ताला आप, ये अभी 2.5 साल गुजरे हैं, आप 2.5 साल और गुजर लेने दें। मैं आपसे ये उम्मीद रखता हूं कि आप फिर ये दिखाएं अपने व्यूअर्स को कि मरियम नवाज शरीफ का पंजाब, 5 साल का पंजाब क्या है और क्या था, और पिछले 25 साल का पंजाब क्या था। जमीन आसमान का फर्क नजर आएगा। तो जब जमीन आसमान का फर्क नजर आएगा तो यही तो है वो रवैया जिससे इंशाल्लाह ताला यूथ, बुजुर्ग, नौजवान जो हैं, जो बहक गए थे, वो उनका रवैया तब्दील होगा और इंशाल्लाह तब्दील होगा। जी नाज़रीन, हमारे साथ रहिएगा। वज़ीर ज़राअत आशिक हुसैन करमानी बड़ी जबरदस्त गुफ्तगू कर रहे हैं। एक ब्रेक। वेलकम बैक नाज़रीन, एक मतलब फिर वज़ीर ज़राअत से गुफ्तगू का सिलसिला शुरू करते हैं। करमानी साहब, आप खुद एक ज़मींदार फैमिली से भी आपका ताल्लुक़ है। गंदम की बात कर लेते हैं। गंदम पे पाकिस्तान में बड़ी सियासत होती है। आपकी जो वजारत है उसका मेरा ख्याल है टास्क गंदम की प्रोडक्शन, उसको यकीनी बनाना है। तो क्या जो हदफ है उसकी तरफ हम उसको अचीव कर रहे हैं? आने वाले वक्त में कोई कमी या कुछ इस तरह का बहरान तो नहीं हमें देखने को? देखिए, मैं आपसे सबसे पहले ये गुजारिश करूं, हमेशा अनफॉर्चुनेटली ये तरीक़ेकार बन चुका है और हमारी सोसाइटी के अंदर तो ये बहुत ज़्यादा बन चुका है कि हम हमेशा उसी चीज़ को हाईलाइट करते हैं जो नेगेटिव होती है। देखें, फसलें अच्छी बुरी होती हैं, कारोबार हमेशा प्रॉफिट नहीं देता, कभी नुकसान भी देता है, कभी ब्रेक इवन भी देता है। काश्तकारों का भी एक कारोबार है, मैं खुद काश्तकार हूँ। अगर एक फसल ने मुझे, बॉर्डर बंद होने से आलू ने मुझे नुकसान दिया, तो आज अल्लाह ताला के फजलो करम से मकई ने
کاشتکار کو پروفٹ دیا. میں نے خود مکئی لگائی ہے, مکئی پروفٹ میں, مکئی کے دام بہت اچھے چل رہے ہیں. ٹھیک ہے, اگر پچھلے سال گندم نے منافع نہیں دیا اور 21-2200 ریٹ تھا, جو کہ ریٹ پہ کاشتکار کو منافع نہیں ہوا, کاشتکار کا نقصان ہوا ہے. میں وزیر زراعت بقول یہ کئی دفعہ بات کر چکا ہوں. تو جب اس دفعہ گندم 3500 سے لے کر 4000 کے درمیان بکی ہے تو میں نے خود گندم لگائی تھی, تو کاشتکار کو منافع ہوا ہے. شوگر کین جب اچھا ریٹ چلتا رہا ہے تو کاشتکار کو منافع ہوا ہے. انفارچونیٹلی ایک بری کراپ آتی ہے, جو کہ ہر کاروبار کے اندر کوئی نہ کوئی سیزن اچھا برا چلتا ہے. تو جب ایک بری کراپ آتی ہے تو اس کا ڈھول ڈرم بیٹنگ اتنی ہوتی ہے. تو جب 4 اچھی کراپس چلتی ہیں, جب 2 سال گندم کا نقصان ہوتا ہے کاشتکار کو, تو اس کی ڈرم بیٹنگ ہوتی ہے. تو جب اس سال کاشتکار کو اس کا منافع ہوتا ہے, کیا گندم پورے پنجاب میں 3700-3800 سے کہیں کم بکی ہے؟ کیا 3500 سے کہیں کم بکی ہے؟ پرائم پیک ہارویسٹ کے اندر گندم جو ہے پنجاب کے اندر 3800 3700 3600 سے لے کر 3900 کے درمیان بک رہی تھی پیک ہارویسٹ ٹائم کے اندر. تو میرا سوال یہ ہے کہ اس چیز پہ بھی غور کرنا چاہیے. یہ ہر وقت آپ ایک ایسے سیگمنٹ کے ساتھ دیکھیں, ایک ایسا سیگمنٹ جو ملک کی معیشت چلاتا ہے, جو ہمارے اور آپ کے پیٹ چلاتا ہے, ہمارے بچوں کا اناج چلاتا ہے, اس سیگمنٹ کے ساتھ سیاست نہیں ہونی چاہیے, کیونکہ وہ فریجائل سیگمنٹ ہے. جب آپ اس سیگمنٹ کے ساتھ سیاست کریں گے تو نقصان حکومت کو نہیں ہوگا, اس جگہ پہ رہنے والے سب کو ہوگا. اب سوال ہدف کی آتی ہے, تو 16.5 ملین ایکڑز پہ ہمیں ہدف ملا پچھلے سال گندم لگانے کا. تو ان سب نے کہا گندم نہیں لگے گی, گندم نہیں لگے گی, گندم نہیں لگے گی, گندم نہیں لگے گی. پچھلے سال 16.5 ملین ایکڑ پہ گندم لگی. 6 اور اداروں نے اس کو ویریفائی کیا, اسپارکو نے کیا, لمز نے کیا. 22 ملین ٹن پیداوار ہوئی. اس سال دوبارہ انہوں نے کہا, پچھلے سال 21-2200 کی گندم بکی, اپوزیشن نے کہا گندم لگنی ہی نہیں ہے, ہم فارمر کو کہتے ہیں بائیک آؤٹ کرو. او یار, فارمر جب بائیک آؤٹ کرے گا تو ملک کا اناج بند ہوگا نا, ملک کا اناج بند ہوگا. مطلب کہ یہ تو ایسے کہہ رہے ہو نا کہ صنعت کا پہیہ بند کر دو, کسی بندے کو, مزدور کو کہہ رہے ہو کھانا بند کر دو. تو اگر آپ ان کے خیر خواہ بنتے ہو تو آپ ان کو کوئی اچھی بات بتاؤ نا. ٹھیک ہے, اچھا انہوں نے کہا جی گندم لگانا بند کر دو. اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے 16.5 ملین ایکڑ پر گندم لگی, جو کہ اداروں نے ویریفائی کی. اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے 22 ملین ٹن کی پیداوار ہوئی, اور اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے پنجاب میں کسی قسم کی گندم کا نہ کوئی بحران ہے اور نہ کوئی شارٹیج ہے. یہ پچھلے سال بھی یہ بات اٹھی کہ گندم امپورٹ ہونے لگی ہے. پنجاب گورنمنٹ نے اس کو پورے طریقے سے اپوز کیا, وزیر اعلیٰ پنجاب نے اپوز کیا, اور پنجاب نے اپنی گندم کے سٹاک سے پورا سال ایک اچھے طریقے سے چلایا, جس میں آٹے اور روٹی کی قیمت بھی کنٹرول میں رہی, کیونکہ آٹے اور روٹی بھی وہی لوگ لے کر کھاتے ہیں جو لوگ دن رات محنت کرتے ہیں. اس سال 16.5 ملین ایکڑ پر گندم لگی, 22 ملین ٹن کی پیداوار ہوئی. جن لوگوں کا امپورٹ کرنے سے فائدہ ہوتا ہے انہوں نے پھر سے آواز چلا دی کہ جی امپورٹ ہوگی. میری ساری زندگی فارمنگ میں گزری ہے, میں نے تو کبھی نہیں دیکھا کہ گندم کی پیداوار ہو اور ہارویسٹ ہو اور ساتھ امپورٹ کا نعرہ چل رہا ہو. یہ تو امپورٹ کے نعرے چلتے ہیں 8-8 مہینے بعد, تو کسی قسم کی امپورٹ کی ضرورت نہیں ہے. پنجاب میں گندم وافر ہے, اور پنجاب کے اندر آپ کے پاس گندم کی کوئی شارٹیج نہیں ہے, اور فارمر کو اس گندم کے اوپر اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے وزیر اعلیٰ پنجاب نے یہ کمٹمنٹ دی کہ جی 3500 روپے کے حساب سے فارمر سے گندم خریدی جائے گی. اب یہ کہتے ہیں کہ جی یہ جو پروکیورمنٹ سٹارٹ ہوئی ہے لیٹ سٹارٹ ہوئی ہے. آپ مجھے یہ بتائیں کہ ہمارا اسٹریٹجک ریزرو رکھنا ذمہ واری کس کی ہے؟ حکومت کی ذمہ واری ہے. تو حکومت اپنی ذمہ واری سے بہت اچھے طریقے سے واقف ہے, آپ حکومت کو ڈکٹیٹ نہیں کر سکتے. وزیر اعلیٰ پنجاب کا وعدہ کس کے ساتھ تھا کہ 3500 روپیہ فی من ملے گا؟ کاشتکار کے ساتھ تھا. کاشتکار کو 3500 روپے سے لے کر 4000 روپے تک فی من پیسہ وصول ہوا ہے. میں باوثوق ذرائع سے یہ بات کر رہا ہوں.
रहीम यार खान से लेकर अटक तक काश्तकार को 3500 से 4000 तक पैसा वसूल हुआ है और मुनाफा हुआ है। इसके अंदर तूड़ी का पैसा नहीं है, तूड़ी का पैसा अलग है। ठीक है, तो आपने उस वक्त कहा कि जी प्रोक्योरमेंट नहीं हो रही। जब रेट स्टेबल है फार्मर का, जब रेट 3500 से 3700 पे चला गया है, 3700 से 3800 पर चला गया है, तो क्या उस वक्त अगर प्रोक्योरमेंट होनी शुरू हो जाती 3500 के हिसाब से, तो रेट गिरता या बढ़ता? रेट गिरता। तो हम तो अपने फार्मर को प्रॉफिट कमाने दे रहे हैं, हम अपने फार्मर को बेहतर दाम लेने दे रहे हैं। आप कह रहे हो प्रोक्योरमेंट नहीं हुई, और जो प्रोक्योरमेंट, ये मेरा डिपार्टमेंट नहीं है, लेकिन मैं आपकी विसादत से आपको बताना चाहता हूं, प्रोक्योरमेंट की जब बात करते हैं तो आज पंजाब ने अपने स्ट्रेटेजिक रिजर्व के मद में 4 लाख टन से ज्यादा की खरीदारी कर ली हुई है। अब ये कहते हैं कि जी, ये बात मैं जरूरी समझता हूं आपके प्लेटफॉर्म से करना, जरूर ये बात कहते हैं कि जी फार्मर, ना पिछले साल किसी फार्मर के भड़ोले को तोड़ा गया, भड़ोला वो होता है जिसमें गंदम रखी जाती है, ना इस साल किसी फार्मर के भड़ोले को तोड़ा गया। पिछले साल 2200 रुपया फी मन काश्तकार से गंदम स्टॉकियों ने खरीदी, उन जगहों पे स्टॉक की जिन स्टोरों का जिनसे ताल्लुक नहीं है, और 4-4 हजार, 3500, 3-3 के रुपए के हिसाब से बेची। तो क्या उन स्टॉकियों पे क्रैकडाउन करना जरूरी नहीं था? क्या फार्मर 2200 की बेचे और स्टॉकिया 3500 की बेचे, तो क्या ये हुकूमत आंखों पे पट्टी बांधकर स्टॉकियों को मुनाफा कमाने दे? मुनाफा कमाना है तो फार्मर ने कमाना है। तो इस दफा क्या हुआ, 3500 से लेकर 4000 का गंदम बिकी, स्टॉकिया फिर घुसा, थोड़ी तादाद में घुसा, उसने 3500 की गंदम उठाई, गंदम जब 4000 पर गई, उसने 4000 की बेचने की कोशिश की, तो फिर हुकूमत ने उसी स्टॉकियों को पकड़ा कि तुमने अगर गंदम बेचनी है तो तुम 3500 की खरीदी है, तुम 3600-3700 की बेचो, ये 4-4 हजार पे कहां निकल पड़े हो तुम। ये गलत प्रोपेगेंडा है कि किसी फार्मर के किसी गोदाम, किसी स्टोर, किसी जगह पर भी क्रैकडाउन नहीं हुआ। ये हम महकमा ज़राअत जो है, ये फार्मर्स के राइट्स को प्रोटेक्ट करने के लिए महकमा बनाया गया है। वजीर आला पंजाब के दिल की धड़कन है पंजाब का काश्तकार। वजीर आला पंजाब के दिल के करीब जितना पंजाब का काश्तकार है, मैं हल्फन ये बात करता हूं शायद पंजाब में और कोई ना हो, तो वो इस चीज पे 24 घंटे कंसर्न रहती है कि काश्तकार को उसका मुनाफा मिले, और मुनाफा मिलने के साथ साथ रोटी और आटे की कीमत भी कंट्रोल रहे, ताकि बाकी मजदूरों को भी उस हिसाब से पैसा मिले। तो मैं तो आपके प्रोग्राम की विसादत से ये बात करूंगा कि खुदारा खुदा का खौफ करें और स्टॉकियों की हमदर्दी छोड़ें, काश्तकार की हमदर्दी अपनाएं। जब स्टॉकियों पर रेट होता है तो तब तो ये चीखे मारते हैं, तो जब काश्तकार को मुनाफा होता है तो तब ये क्यों नहीं बताते कि काश्तकार को मुनाफा हो रहा है। और ये जो अफवाह साथ फैक्ट्री हैं जो कहती हैं कि स्टॉक नहीं है, इंपोर्ट करना मुझे ये पड़ेगा। बताएं, इंपोर्ट आप और मैं तो नहीं करवाते ना, आप और मैं तो नहीं करवाते। ये इंपोर्ट करने वाले जो लोग हैं, ये किसी और दुनिया में रहते हैं, ये इनकी सोच किसी और दुनिया में रहती है। उनको इससे कोई गर्ज नहीं है कि पंजाब के अंदर आटे और रोटी की क्या कीमत है, पंजाब के अंदर गंदम की पैदावार क्या है। उनके दिल से अगर पूछेंगे ना, मैं उन लोगों को नहीं जानता, अल्लाह ताला मुझे उनसे कभी मिलवाए भी ना, अगर उनके दिल से पूछेंगे तो वो तो ये चाहेंगे कि 16.5 मिलियन एकड़ गंदम ना लगे, यहां सिर्फ 10 मिलियन एकड़ गंदम लगे, ताकि हर साल इंपोर्ट करनी पड़ जाए, हर साल इंपोर्ट करनी पड़ जाए। तो फिर जब उस इंपोर्टर के एजेंडे पर वजीर ज़राअत क्या कह रहा है कि पंजाब में गंदम वाफर है, सीनियर मिनिस्टर ने अगले दिन प्रेस कॉन्फ्रेंस में क्या कहा कि पंजाब में गंदम वाफर है, महकमा फूड कह रहा है पंजाब में गंदम वाफर है, तो इंपोर्टर कह रहा है इंपोर्ट करनी पड़ेगी। तो फिर पंजाब असेंबली के फ्लोर पे ऑपोजिशन खड़ी होकर कहे कि इंपोर्ट हो रही है, तो ऑपोजिशन फिर उस इंपोर्टर का एजेंडा टो कर रही है। तो क्यों एजेंडा टो कर रही है? हम तो नहीं चाहते इंपोर्ट हो, हम तो नहीं चाहते कि काश्तकार की मुनाफे में किसी किस्म की कमी हो, हम तो काश्तकार के मुनाफे को बढ़ोतरी देने के लिए दिन रात कोशा है, उसको जिद्दत से आशना करने के लिए दिन रात कोशा है। हमने ज़राअत का बजट 300% बढ़ा दिया वजीर आला पंजाब ने। तो मुझे दिखाएं ना ये जो पिछला वसीम अकरम प्लस था, ये लेकर आए मेरे साथ। ये बात करते हैं काश्तकार की, ये बात करते हैं ज़राअत की, तो ये अपने वसीम अकरम प्लस का 4 साल का टेन्योर निकालें, मैं अपनी वजीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ के 2 साल का टेन्योर निकालता हूं।
تو कंपैरिजन कर लें, मेरा 1 साल का बजट इनके 4 साल के बजट पे हावी होगा, तो फिर कौन है हमदर्द, तो फिर कौन है दुश्मन, तो फिर कौन टो करता है इंपोर्टर की लाइन, तो कौन कहता है कि यहां पे गंदम वाफिर है। तो मैं तो यही अपील करूंगा कि खुदारा इस सेगमेंट के साथ जो आपको अनाज देता है, आपके बच्चों को अनाज मुहैया करता है, इनके साथ सियासत करनी बंद करें, इनको जीने दें। अगर आपने इनके हक में बात करनी है तो इनकी वो बात करें, स्टॉकिया स्टॉक करे, इधर ऑपोजिशन के अरकान खड़े हो जाते हैं, इस तरह शोर मचाते हैं जिस तरह स्टॉकिये खुद हैं। यकीन करें इनकी अगर इनका ताल्लुक तो नहीं निकले सर, मुझे नहीं पता इनका, अगर आप प्रोब करेंगे, मैंने तो प्रोब नहीं किया, अगर आप प्रोब करेंगे तो ताल्लुक निकल आएगा। तो मैं तो यकीन करें हमेशा क्रिटिसिज्म होना चाहिए बेहतरी के लिए। मुझे इंतजार रहेगा कि ये मुझे शायद कोई ऐसा मशवरा दें, मेरे साथ आकर ये बैठ के बात करें, मेरे साथ लड़ें इस बात पर कि इस तरीके से करो तो ये फायदा होगा। बिल्कुल ठीक, बड़ा आपने क्लियर सारा सेगमेंट जो है वो कर दिया। नाज़रीन, आज मेहमान खास में हमने वज़ीर ज़राअत और लाइफ स्टॉक आशिक हुसैन करमानी से बड़ी तफसीली गुफ्तगू की। उन्होंने अपोजिशन को भी ये मशवरा दिया है कि वो सियासत से गुरेज करें और अगर कोई तजावीज़ हैं तो वो ज़रूर उन तक लाई जाएँ। इसके अलावा गंदम के बारे में बड़े वाज़ेह अंदाज में ये कहा गया कि स्टॉक मुकम्मल है, स्टॉक पूरा है, लेकिन किसी को भी गैर कानूनी मुनाफा कमाने की इजाज़त नहीं दी जाएगी और इम्पोर्ट की बातें करने वाले भी पंजाब का भला नहीं चाहते। वकास गौरी को इजाज़त दीजिए, फिर हाजिर होऊंगा। अल्लाह हाफिज़।